फौज की बगावत, इक़्तिदार पर कब्ज़ा करने की कोशिश, आर्मी चीफ को गिरफ्तार किया गया। ये वाक़या कब और कैसे पेश आया जिसके बारे में आपको इल्म नहीं। इद्दत केस में जज ने इनकार कर दिया और अब क्या होगा। इलेक्शन कमीशन मुश्किल में, जज डट गए, जबकि पाकिस्तान का अमेरिका को जवाब। आखिर पाकिस्तान में होने क्या जा रहा है, आज के इस अहम गोरखधंधा में आपसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा। अबरार कुरैशी आपसे मुखातिब हूँ। एक बड़ी खबर जिसको जानना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। फौजी बगावत नाकाम हो गई और आर्मी चीफ को गिरफ्तार कर लिया गया। इस ज़िमन में फ़ौजी बगावत नाकाम हुई है और बागी आर्मी चीफ को गिरफ्तार कर लिया गया है और अवाम में जश्न का समा। फ़ौज सरकारी महल और दीगर अहम मकामात पर घुस गई, लेकिन सदर की बारवक्त कार्रवाई और अवामी रद्द-ए-अमल के नतीजे में और उसके बायस फ़ौज को वापस निकलना पड़ा। फिर क्या हुआ कि वज़ीर इंसाफ के मुताबिक आर्मी चीफ को इस जुर्म का इर्तिकाब करने की बदौलत 20 से 25 साल की कैद की सज़ा होगी और आइंदा कोई भी किसी आर्मी का सरबराह जो है वो कू करने की कोशिश नहीं करेगा। ये सब अमेरिका की साउथ अमेरिका की एक रियासत है, एक मुल्क है बिल्वाविया, वहाँ पे ये वाक़या पेश आया। तो जब आप ये बातें सुन रहे हैं तो इमेजिन कीजिए अगर पाकिस्तान में ऐसे हो अब, तो आप क्या सोचेंगे। लेकिन पाकिस्तान के अंदर तो इससे कबल कई मरतबा, एक आधा दर्जन से ज़ायद मरतबा ऐसे किया गया, लेकिन किसी आर्मी चीफ को गिरफ़्तार नहीं किया गया। आर्मी चीफ ने वज़राए आज़मों को गिरफ़्तार किया और जेलों में डाला। तो जिस मुल्क के अवाम सच्चे, अच्छे, खरे हों और जमहूरियत पसंद हों, अपने मुल्क के सदर की कॉल के ऊपर बाहर निकल आएँ, तो वहाँ सदारती हाउस में घुसने वाले फ़ौजी, उनको बाहर निकलना पड़ता है। तो लिहाजा ये अमेरिका की एक रियासत है जिसके अंदर ये वाक़या पेश आया और ये वहाँ की ख़बर थी जो आपके लिए जानना बेहद ज़रूरी है। इद्दत केस में बड़ा फ़ैसला जो है वो आ गया और उस ज़िमन में क्या हुआ कि ब्रेकिंग न्यूज़ के तौर के ऊपर कहते हैं कि इमरान खान और बुशरा बीबी की इद्दत केस में सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्त मुस्तरद हो गई। ये कह रहे थे कि सज़ा मुअत्तल की जाए, लेकिन इस अदालत ने सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्त को ही मुस्तरद कर दिया। अब होना ये था कि आप देखिए कि पहले बहस हो चुकी थी, जज साहब ने फ़ैसला सुनाना था, जज साहब पहले वाले प्रेशर नहीं ले रहे थे, जिसके बाद ये फ़ैसला सुनाने का जो मामला था इसको रोक दिया गया, नई अदालत में भेजा गया। मजूका साहब जो थे उन्होंने ये सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी और इसीलिए इस जज का इंतखाब और तयन किया गया था कि वो जज साहब प्रेशर में आ जाते हैं, वो ब्लैकमेल हो जाते हैं, वो ताकतवरों की बात मान लेते हैं मजबूरी में या जैसे कैसे हालात हों। तो इस वजह से ये सारी चीज़ें हुई और इमरान खान साहब सिर्फ इद्दत में निकाह वाला केस जो है, वो केस जिसमें जो तरजीह है वो ज़ना को दी गई कंपेयर टू निकाह और मुसलमानों को बदनाम किया गया। सीरतुल नबी कॉन्फ्रेंस करवाने वाला और यूनाइटेड नेशन में पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए और अपने नबी की हुर्मत में बोलने वाले इमरान खान को गलत साबित किया गया कि ये तो खुद से सही निकाह नहीं करता, पूरी दुनिया को यूनाइटेड नेशन में खड़े होकर भाषण देता है। तो अब ये केस जो है, इससे अगर इमरान खान साहब बाहर निकल आएँ तो फिर जाएँ आप लोग अडियाला जेल में और अपने खान को घर ले आइए और बाहर ले आइए, मगर जज इनके हैं, जज इनके कंट्रोल में हैं, ये जजों को कंट्रोल करते हैं और फिर क्या होता है कि उन्हीं से अपने हिस्से का काम करवाते हैं, झूठे और गलत फ़ैसले करवा के इमरान खान साहब की जो सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्त है उसको भी रिजेक्ट कर देते हैं और फ़ैसला सुनाने के करीब तरीन होता है तो उसकी समाअत फिर से आगाज़ कर देते हैं। सबको पता है जिस रियासत में, जिस पार्लियामेंट में ख्वाजा आसिफ हनीफ अब्बासी जैसे और दीगर लोग बैठ के कहें क्या हुआ, जो इद्दत वाला केस ख़त्म हो जाएगा तो हम मज़ीद केसेस बना लेंगे, क्या कहें इसके ऊपर। मैं एक और मिसाल देता हूँ। आप पूरी दुनिया की जो अदालतें हैं वो ज़ाहिर है सारी तो लाइव स्ट्रीम नहीं करती, लेकिन मैं इंग्लैंड का कंपैरिजन कर सकता हूँ और जगहों की मिसालें दे सकता हूँ। भाई आपने किसी फ़िल्म के अंदर जज का किरदार निभाते हुए किसी फ़िल्मी सीन में भी आपने जज को गुस्सा करते नहीं देखा होगा, जज को हंसते हुए नहीं देखा होगा, जज को इतनी ज़्यादा बात करते नहीं देखा होगा। जज की तो कोई
ایموشنز نہیں ہوتے جب وہ جج ہوتا ہے. اس کو ہنسنا نہیں چاہیے, اس کو غصہ نہیں کرنا چاہیے, اس کو اتنا بولنا نہیں چاہیے. اسے فیصلہ سناتے ہوئے ایسا بولنا چاہیے کہ دنیا یاد رکھے لیکن یہ قاضی فائز عیسیٰ یہ کیا کر رہے ہیں لوگ. جب کسی کو ڈائیورٹ کرنا ہو تو قاضی فائز عیسیٰ ہنسنا شروع کر دیتا ہے, اور جب قاضی فائز عیسیٰ کے اوپر کوئی مشکل بات آ جائے تو اس سے جان چھڑانے کے لیے ہنسنا شروع کر دیتا ہے, اور کوئی وکیل سچ بول رہا ہو تو اس کے اوپر غصہ کرنا شروع کر دیتا ہے. آخر جائیں تو جائیں کہاں؟ یہ جج ہیں یا مسخرے ہیں؟ یہ عدالتیں ہیں یا عمارتیں ہیں؟ یہ کیا ہے؟ یعنی کہ اب آپ خان صاحب کو مزید 2-3 ماہ جیل میں رکھنے کے لیے یہ جو عدت میں نکاح والا کیس ہے, اس کی جو درخواست ضمانت تھی وہ مسترد کر دی. اوکے, رکھ لیجئے خان صاحب کو جیل میں. آخر کب تک رکھیں گے؟ کتنا عرصہ رکھیں گے؟ جان چھڑانی پڑے گی. فواد چودھری نے کچھ سچی باتیں کہی ہیں. الیکشن کمیشن پر مشکل آن پڑی ہے, اور اس حوالے سے الیکشن کرانا ہی کافی نہیں. الیکشن میکنزم ہے جہاں عوام کی رائے کا اظہار ہوتا ہے. اگر الیکشن پروسیس پر سوال کھڑے ہوتے ہیں تو جواب دہ الیکشن کمیشن ہوگا. جسٹس عطر من اللہ بڑے کمال کے ججز بول رہے ہیں, اور بڑی اچھی سچی اور کھری باتیں ہو رہی ہیں, اور قاضی صاحب بیچ میں کولو کے بیل کی طرح چکر کاٹ رہے ہیں. ان کا بس نہیں چل رہا, اور خاتون جو ہیں وہ جج میں ان کو داد دیتا ہوں. آگے سنتے جائیے. آپ نے کیسے آسان طریقے سے فیصلہ کر دیا کہ بلے کا نشان نہیں تو امیدواروں کو آزاد کر دیں. جسٹس منصور علی شاہ کے سوالات پر وکیل الیکشن کمیشن جواب دینے سے بالکل قاصر. آپ نے کب میٹنگ کر کے فیصلہ کیا کہ ان کو آزاد ڈکلیئر کرنا ہے؟ اور جسٹس منصور علی شاہ کا چیئرمین لا سے مکالمہ. چیئرمین لا نے کہا کہ ریکارڈ چیک کر کے بتاؤں گا. بھائی جان آپ وہاں پنڈی جاؤ گے, ان سے پوچھ کے بتاؤ گے. تو اس سارے حوال میں جسٹس منیب اختر کا ایک بار پھر بلے کے فیصلے کے حوالے سے جو تھا ریمارکس دیے, اور کہا کہ یہ آر او کی کیا رٹ لگا رکھی ہے. آر اوز بھی آپ ہی کے لوگ تھے. ہمیں بتائیے الیکشن کمیشن کی کیا پوزیشن تھی؟ بلے کا نشان سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں لے لیا گیا, لیکن آپ قومی لیول کی پارٹی پی ٹی آئی کو الیکشن سے مکمل ختم نہیں کر سکتے. سپریم کورٹ کے فیصلے کے اثرات نہیں آنے چاہیے تھے. آپ کی یہ پوزیشن ہونا چاہیے تھی. آج کی روز خلاف توقع قاضی فائز عیسیٰ بھی مخصوص نشستوں کے کیس کے دوران پی ٹی آئی امیدواروں کو آزاد ڈکلیئر کرنے پر الیکشن کمیشن کے اوپر پھٹ پڑے, بول پڑے. ظاہر چارہ کوئی نہیں تھا. اور پھر کیا ہوا کہ صاحب و سماعت سموار 11:30 بجے تک ملتوی کر دی گئی. کل جمعہ پڑھیں گے, ویکینڈ منائیں گے, گرمی ہے, آگے پیچھے گھومے پھریں گے. سموار کو پھر چیز ہوگی, اور کوشش یہ ہے کہ موجودہ حکومت کو 2 تہائی اکثریت دے دی جائے. اور ادھر امریکہ کے اندر 368 لوگ کہہ رہے ہیں تحقیقات کرو, الیکشن پھر کرواؤ. اس میں دھاندلی ہوئی, یہ کھلواڑ ہوا, یہ جمہوریت نہیں, یہ فساد ہے. تو دیکھتے ہیں کہ آگے ہوتا کیا ہے. تحریک انصاف کی فوجی آپریشن کے خلاف بڑی قرارداد, اور اس حوالے سے بین الاقوامی عدالت سے رجوع کرنے پر مجبور نہ کیا جائے. فوجی آپریشن کو نہ مانیں گے, نہ حمایت کریں گے. ہم کسی کی سٹیک کو ڈنڈے سے ڈرنے والے نہیں ہیں. پی ٹی آئی گرینڈ جرگہ ہوا جس میں آپریشن عزم استحکام پاکستان کی مخالفت کی قرارداد منظور کی گئی. اس میں منظور پشتین کے لوگوں سمیت ایمل ولی, محمود خان اچکزئی, پاکستان تحریک انصاف, اور یہ سارے لوگ شامل تھے. اور جرگہ تھا. بتائیے جس آپریشن میں, جس جنگ میں, جس چیز میں فوج کو, کسی ادارے کو عوام کی حمایت حاصل نہ ہو تو وہ کیسے کچھ کر سکتا ہے؟ آپ جائیں آپریشن کریں, آگے سے پٹھان آپ کو ماریں گے, آپریشن بڑھ جائے گا. وزیر خارجہ کا امریکی قرارداد پر عمل, اور ہم امریکہ کی قرارداد کو نہیں مانتے. یہ قرارداد کوئی حیثیت نہیں رکھتی. الیکشن میں دھاندلی نہیں ہوئی. یہ سب مفروضے ہیں. مسودہ تیار کیا ہے, امریکہ کی قرارداد کے خلاف ایک قرارداد لا رہے ہیں. وزیر خارجہ اسحاق ڈار صاحب نے اپنے خیالات کا اظہار کیا ہے, اور جماعت اسلامی کہہ چکی میاں صاحب 70,000 ووٹوں سے آ رہے تھے. مصطفیٰ نواز کھوکر کہہ چکے, شاہد حقان عباسی کہہ چکے, سابق ترجمان مسلم لیگ نون اور میاں نواز شریف کے محمد زبیر کہہ چکے. تو اب امریکہ کہہ رہے, تو آپ ان کو کیا جواب دو گے؟ سوال گندم, جواب چنا. اپنا خیال رکھیے گا, پھر آپ سے ملیں گے. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.